अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मेरी नज़र से सेनेट के हवाले से जो उसके जितने भी स्पीकर, डिप्टी स्पीकर, सेनेटर्स हैं, उनके हवाले से बजट पेश हुआ कि उनकी मराहत कैसे होंगी। और उस के तज्ज़ियात को जब मैंने सुना तो मैं बड़ा हैरान हुआ कि मुल्क जो कर्ज़ों में डूबा हुआ है उसमें माशाल्लाह हमारे जितने भी ये सियासी हजरात हैं और अशराफियाँ हैं, यानी इन्होंने महसूस ही नहीं किया कि हमारा मुल्क जो है कर्ज़ों में डूबा है और उसके अंदर जो इल्ले तिल्ले और माशाल्लाह ऐसी सहूलियात या अपने लिए इतनी तनख्वाहें और मराहत का जो बिल पास किया है वो बड़ी हैरत की बात है। उससे अगर उसको देखने के बाद, उस तज्ज़िये को देखने के बाद ये महसूस होता है कि हमारा मुल्क तो अमेरिका से भी ऊपर है, यूके से भी ऊपर है, जर्मनी से भी ऊपर है। वैसे हम डंडोरा पीट रहे हैं कि जी पाकिस्तान जो है फाइनेंशियली तौर पर बहुत कम या एक अपने माशी तौर पर बहुत कमज़ोर है, लेकिन वहाँ तो जो बिल पेश हुआ है और मराहत जो दी गई हैं तो उससे तो जाहिर ही नहीं होता कि हमारा मुल्क क्राइसिस में है। फिर जो हकूक अवाम को देने हैं, मुलाजमीन को देने हैं, उसके बारे में बड़ी अजीबोगरीब कि जी हमारे पास पैसा नहीं है, पेंशन देने के लिए पैसा नहीं है। फिर पेंशन के हवाले से एक केस नहीं, मुख्तलिफ केसेस हैं जो ह्यूमन राइट्स के हवाले से जो अवाम का बुनियादी हक बनता है कि उनको जिंदगी का जीने का हक दिया जाए और उसको इतना माशी तौर पर जो सहूलियात गवर्नमेंट के कानून के हिसाब से हैं, आइन के हिसाब से हैं, वो तो दी जाए, लेकिन उस वक्त रीतो लाल से काम लिया जाता है। इस कदर हैरान कुन कैफियत या इस कदर तकलीफ दे अजियत वाली एहसासात उभरते हैं कि आदमी परेशान हो जाता है। अदालतों के अंदर जितने भी जजेस हैं, जो मराहत उन्होंने समेटी हैं, वो काबिल गौर ही नहीं, काबिल फिक्र भी हैं और लम्हा फिक्रिया भी हैं। और फिर हम कहते हैं जीवे पाकिस्तान, तो पाकिस्तान हमारे रवैयों से, हमारे किरदार से जिएगा, हमारे अमाल से जिएगा, मजबूत होगा, ताकतवर होगा, तवाना होगा। यहां तो ये बात है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस, जितना लूटना है लूट लो, बाद में पेशियां होती रहेंगी, कोई आगे पीछे हो जाएगा, मामला रफा दफा हो जाएगा। इससे क्या एहसास होता है? एहसास ये है कि लोगों के जज्बात के साथ खेलो, उनके जज्बात को उभारो और अपना उल्लू सीधा करो, अपनी कुर्सी मजबूत करो। गरीब आवाम के लिए कोई एक आम आदमी जिस अजियत से गुजर रहा है और मुल्क के जो भी हालात होंगे सारे असरात एक आम आदमी पर आएंगे। उनके हकूक के हिसाब से जब बात होगी तो फिर बड़े एक नारा लगाएंगे जज्बाती अंदाज से कि हम बुनियादी हकूक के अलमबरदार हैं। कैसे अलमबरदार? आजकल के हालात के हवाले से जो तज्जियात उठाकर देखें और जो अहले दानिश लोग हैं, एहसास करने वाले हैं, हसास हैं, उनके तज्जियात को देखिए। तज्जिया क्या है? सिर्फ आपके लिए एक मीडिया के जरिए शो ऑफ हो रहा है, लेकिन अमल दरामद कोई नहीं। कहीं आपके पास कोई ऐसी मिसाल आपके नजर से गुजरी कि लोगों को निशान इबरत उन लोगों को बनाया जाए जिन्होंने अवाम को लूटा है और वो इतने ताकतवर हैं कि उनको आप उनका मीडिया के अंदर भी जिक्र करते हुए घबराएंगे। ये हालत है हमारी। चूंकि हमारा ताल्लुक ना सियासत से है, किसी चीज से भी नहीं, आम तौर पर जो हम बात कर रहे हैं वो इंसानी बुनियादी हकूक के हवाले से बात करें कि जो लोगों का हक जीने का है वो तो दे दो। उस वक्त फिर कहते हैं जी हमारे पास पैसा नहीं। लेकिन जो सेनेट के अंदर मराहत के हवाले से अगर आप इसी तरह जजेस को उठाकर देखें या जितने भी ताकतवर लोग हैं उनको उठाकर देखें, तो मैंने कई व्लॉग्स के अंदर ये कहा हुआ है कि इनके चेहरों पर तो भूख के आसार ही नजर नहीं आते, कोई लोड शेडिंग के आसार नजर आते हैं, एहसासात या महसूस इनको होता है। इनका जो भी नारा होता है वो आवाम के जज्बात को उभारने के लिए है। मुल्क के दिफा, उसकी मजबूती, उसकी तवानाई के हवाले से और उसके इस्तेकाम, इज्जत और एहतराम के हवाले से तो हम सिर्फ लफाजी करते जा रहे हैं। अमली तौर पर हम क्या कर रहे हैं?
عملی طور پر تو کچھ بھی نہیں. کم سے کم یقین کیجئے کہ جو سینٹ کے حوالے سے جو میں نے دیکھی تو میں بڑا حیران پریشان ہوا. جو شخص ریٹائرڈ ہوگا اس کو بھی تاحیات جو ہے وہ مراد دی جائیں گی. اور یہاں آپ دیکھیے عام آدمی، ایک ریٹائرڈ آدمی ہے، اس کو حق جو اس کے انکریز ہونی چاہیے یا اس کے بینیفٹس ہیں اس کے اوپر قدغن لگ رہے ہیں. اب ایک اور میری نظر سے ایک میسج کلپ گزرا ہے، لیکن میں اس کی تحقیق کر رہا ہوں کہ تحقیق کہ آیا یہ صرف اور صرف ایکسپلائٹیشن ہے یا اس میں حقیقت ہے. تو اس کے اوپر بھی میں تبصرہ کروں گا. تبصرہ ہم کسی سیاسی انداز سے نہیں کر رہے، کسی مفاد کے لیے نہیں کر رہے. ہم صرف یہ کہہ رہے ہیں بنیادی حقوق پر توجہ دو تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے یہ ملک بحران سے نکل آئے گا. ایک تازہ مثال دے دیتے ہیں. آپ نے بھی چینلز کے اوپر دیکھا ہوگا، سوشل میڈیا پر بھی دیکھا ہوگا، نیوز پر بھی دیکھا ہوگا کہ سیلاب جب آئے اس کے جو اثرات کے بارے میں جو پریڈکشن کی جا رہی تھی کہ پاکستان جو ہے فوڈ کے کرائسس میں کافی بحران کا سامنا کرے گا، لیکن اسی غیور عوام نے اپنی بیس کے اوپر تھوڑا بہت عوام کے ساتھ حکومت میں کچھ کیا تو بمپر اس وقت پروڈکشن ہوئی ہے گندم کی. آپ تجزیات اٹھا کر دیکھیے. ہم آپ سے جو بات کر رہے ہیں اپنے طور پر سپوز کے طور پر نہیں بات کر رہے ہیں. ہمارا صرف مقصد عوام کے حقوق کے حوالے سے ہے، عام آدمی کے حوالے سے، عزت و احترام کے حوالے سے. جس رپورٹ کی میں بات کر رہا ہوں کہ جو میری رائٹنگ کے شکل میں جو قریب نظر سے گزرا ہے، وہ عوام مینز جو ملازمین ہیں ان کی ریٹائرمنٹ جو ہوگی، جو اس وقت نوکری کر رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی ایک پالیسی میٹرز کوئی آیا ہے، اس کو میں دیکھ رہا ہوں، اسٹڈی کر رہا ہوں. یعنی جو سٹارٹ میں آپ کو بیسک پے ملی ہے اس بیس پر آپ کو پینشن ملے گی. جو آپ ریٹائرمنٹ کے قریب جو آپ کی گراس جو بیسک پے ہوگی اس کے اوپر آپ کی پینشن کیلکولیٹ نہیں ہوگی. لیکن میں اس کی تحقیق کر رہا ہوں، لیکن تھوڑا سا ٹچ دیا ہے، انشاءاللہ اگلے ویلاگز کے اندر آپ کے سامنے پیش کروں گا. اب دیکھیے ہم صرف اور صرف یہ کہہ رہے ہیں یہ ملک انشاءاللہ اس کو کچھ نہیں ہوگا، لیکن اس طرح کے جو حرکتیں ہو رہی ہیں یہ تو حرکتیں حقائق کے برعکس، ملکی حالات کو دیکھتے ہوئے حقائق کے برعکس ہو رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں نے ایک ڈھنڈورا پیٹا ہوا ہے کہ ملک فائنینشلی طور پر بڑے کرائسس سے گزر رہا ہے. اگر گزر رہا ہے تو وہ آپ کی وجہ سے گزر رہا ہے، یعنی طاقتور اور حکمران طبقوں کی وجہ سے. پر صادق اور امین آئیں گے تو ملک کے جا کر مسائل حل ہوں گے. آپ کے سامنے جو ویڈیو پیش کی، آخر میں اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساتھ میری دعا ہے کہ خدا کریم ہمیں عقل اور سمجھ عطا فرمائے اور ہماری نیتوں کو ٹھیک کرنے کی اللہ کریم اپنی جانب سے امداد غیبی عطا فرمائے اور ہمارے پر فضل و کرم فرمائے. آمین ثم آمین. اجازت چاہتا ہوں.